अस्सलाम वालेकुम। गो कि मैं इस चीज़ की बिल्कुल हामी नहीं हूँ कि माँ और बाप जैसी हस्तियों के लिए किसी एक दिन को साल में मखसूस कर दिया जाए। इनके लिए तो ज़िंदगी का एक एक दिन भी इनके नाम कर दिया जाए तो कम है। लेकिन कल से मेरे कानों में आवाज़ें पड़ रही थी, फ़ादर्स डे फ़ादर्स डे। तो उसके साथ ही मुझे अपने अब्बू की बहुत शदीद याद आई। वो जो बचपन से लेकर अब तक की सारी यादें फ़िल्म की सूरत में मेरे जहन में चल रही हैं और आज सारा दिन चलती रहेंगी। तो मैंने सोचा मैं आपके साथ शेयर करूं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक बंदा अपने दिल की हालत बयान कर रहा होता है तो सामने वाले को लगता है कि तो बिल्कुल मेरी बात हो रही है। दो लोग एक जहन के हों तो उस गुफ्तगू को सुनकर बहुत मज़ा आता है। मेरे अब्बू जान, जिनको हम अब्बू जी कहा करते थे, उनको इस दुनिया से गए हुए 2 साल और तकरीबन 9 महीने हो चुके हैं। हर बच्चे को लगता है कि मेरे अब्बू ही ख़ास हैं। इसी तरह मैं भी ये कहती हूँ कि मेरे अब्बू बहुत ख़ास अब्बू थे। असल में अब्बू की ज़िंदगी में जितना सेक्रीफाइस हमने देखा वो शायद ज़्यादा लोगों को देखना नहीं मिलता। हमारे अब्बू ने हम छोटे छोटे बच्चों को हमारी माँ के साथ छोड़ के परदेस काटा। एक मर्द को अपनी औलाद, अपनी फ़ैमिली को चलाने के लिए मुल्क छोड़ के परदेस जाना पड़े और 12-12 महीने की जुदाइयाँ काटनी पड़े। हम तो यहाँ अपने घर वालों के साथ रहते थे, वहाँ पे वो अकेले, कभी वो थक भी जाते होंगे, कभी वो डिप्रेशन में भी आ जाते होंगे, तो कोई उनका दिल बहलाने वाला, कोई उनकी थकान दूर करने वाला नहीं होता था। हमारे अब्बू बहुत पॉजिटिव ज़हन के थे। लड़की और लड़के का कोई कंपैरिजन नहीं था। वो कहते थे सब इक्वल हैं। वो बेटियों को बहादुर, कॉन्फिडेंट देखकर बहुत खुश होते थे। उनकी ख्वाहिश होती थी कि बच्चियाँ अपने पैरों पर खड़ी हों। ये सोच उनकी शुरू से ही थी कि बेटियों को कोई टेक्निकल एजुकेशन लेनी चाहिए ताकि वो किसी की मोहताज ना हो। और यही वजह थी कि उन्होंने मुझे भी मोटिवेट किया कि मैट्रिक के बाद मैं कोई टेक्निकल एजुकेशन लूँ। तो उन्होंने मुझे ड्रेस डिज़ाइनिंग एंड मेकिंग की तालीम में डाल दिया। शुरू में मुझे बड़ा अजीब लगा कि अब्बू ने मुझे कहाँ एडमिशन करा दिया है, लेकिन फिर मुझे समझ में आया कि वो बचपन से मुझे देख रहे थे कि मैं दूसरे बहन भाइयों की तरह सिर्फ पढ़ती नहीं हूँ, मैं थोड़ा क्रिएटिव माइंड है मेरा, तो वो फील्ड मेरे लिए बेहतरीन थी। मुझे नहीं पता था कि मेरे अब्बू इतने ज़हीन और इतने ज़माना साज और इतने दूर अंदेश। जैसे हर किसी की ज़िंदगी में कोई ऊंचा नीचा वक्त आता है, मेरी भी ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त आया कि जब मुझे मुआश के हसूल का कोई ज़रिया चाहिए था। उस वक्त तो मुझे यही लगा कि मैं टीचिंग कर लेती हूँ, लेकिन मुझे 1-2 माह के बाद ही पता चल गया कि मैं नौकरी करने वाला बंदा नहीं हूँ, मुझे कुछ अपना ही करना है। तब मुझे ख़्याल आया कि ये जो इतना कुछ मैंने सीखा, मेरे वालिद साहब ने मुझे सिखाया, मुझे ये तालीम दिलवाई, तो फिर मैंने अपने ड्रेस डिज़ाइनिंग की ट्रेनिंग को, इसको अपना प्रोफेशन बनाया। और अल्लाह का शुक्र है कि वो वक्त जिसमें कि मैं किसी की मोहताज हो सकती थी, अल्लाह ताला ने मुझे महफूज रखा। बहुत इज़्ज़त के साथ मैं ख़ुद अर्न कर लेती थी और आज तक कर रही हूँ। मैं अपने अब्बू को इस बात पे बहुत याद करती हूँ और उनको दुआएं देती हूँ कि अब्बू जी, आपको कैसे पता था कि मेरी ज़िंदगी में कोई टफ़ टाइम आएगा और फिर मैं इसी तालीम को अपने लिए आसानी का ज़रिया बनाऊँगी जो आपने मेरे लिए तजवीज़ की। बहुत सारे साल ज़िंदगी के बाहर गुजारने के बाद जब वो पाकिस्तान परमानेंट शिफ्ट हो गए तो उन्होंने बड़ा टफ़ वाला बिज़नेस सेलेक्ट किया। सारा दिन बहुत थके हुए जब शाम को घर आते थे तो हरगिज़ वो उस मिजाज वाले नहीं थे कि जो वालिद घर आकर कहते हैं बच्चे तो नज़र ही ना आए ना, बस मुझे अब आराम करना है। उनकी कोशिश होती थी कि बाकी का जब घर आने के बाद सोने तक का टाइम है वो हमारे साथ गुजारें। मेरा ताल्लुक़ जीटी रोड पर वाक़ई एक कस्बा मुरीद के से था। वहीं पर मेरी पैदाइश हुई, वहीं पर बुनियादी तालीम हासिल की। मेरे अब्बू सुबह फजर की पहली अज़ान के साथ मुझे जगाते थे और फिर हम नाश्ता करके नमाज़ पढ़ के पैदल जीटी रोड तक जाते थे। और मेरे अब्बू मुझे सड़क पे कितनी देर मेरे साथ खड़े रहते थे और एक लोकल बस आती थी जिस पे मुझे सवार करते थे और मैं मीनार पाकिस्तान उतरती और वहाँ से एक वैन लेके अपने कॉलेज तक पहुँचा करती थी। 14.5 साल की उम्र में मेरा कॉलेज शुरू हो गया था। ये उनका दिया हुआ कॉन्फिडेंस था, ये उनकी सोच थी कि बेटियों को बहादुर होना चाहिए, बेटियों को किसी का मोहताज नहीं होना चाहिए, बेटियों में पूरा एतमाद होना चाहिए, जिसकी मिसाल मैं आपके सामने हूँ। उस छोटी सी उम्र में मैं रोज़ाना लाहौर मुरीद के का ट्रैवल लोकल बसेस पे किया करती थी। उस हार्ड वर्क ने मुझे बहुत तक़वियत दी, बहुत ताकत दी, बहुत कॉन्फिडेंस दिया। मेरे अब्बू बचपन में मुझे तोती कहा करते थे, कहते थे तुम बहुत मीठा मीठा टटर करती हो। मैं सोचती हूँ उनको पता था। आज जब मैं आपके सामने, लोगों के सामने किसी बात पर, किसी टॉपिक पे बात करती हूँ तो मुझे अपने अब्बू का वो तोती कहना याद आ जाता है। हमारी वालदा एक बिल्कुल दरवेश सिफ्त खातून हैं और जैसे होती हैं ना वो अपने प्यारों की खादमाएँ, बस यहीं तक पाला उन्होंने हमें, लेकिन हमें तरबियत हमारे वालिद साहब ने दी। मेरे अब्बू जी ने मुझे सिखाया कि चाय की ट्रे कैसे सेट की जाती है,
چائے میں چینی کس اینگل سے ملائی جاتی ہے، ڈائننگ ٹیبل پر برتن کس سیکوینس سے رکھے جاتے ہیں، مینرز کیا ہوتے ہیں۔ ابو نے ہمیں بتایا کہ جھوٹ سے نفرت کرو، سچ بولنے کی ہمت پیدا کرو۔ کتاب پڑھنے کا شوق ہمارے ابو جی نے ہمارے اندر ڈالا۔ ہمیں کہانیوں سے، واقعات سے بڑے بڑے پیارے سبق دیا کرتے تھے۔ اس زمانے میں ٹیپ ریکارڈر ہوتا تھا تو کوئی بھی لیٹسٹ بچوں کی کہانیوں کی جو آڈیو آتی تھی وہ ہمارے لیے ضرور بائی کر کے لاتے تھے۔ روزانہ رات کو ایک ماحول ہوتا تھا جب اس زمانے میں لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی، لالٹین کی روشنی میں بیٹھ کر چھوٹے چھوٹے سے کمپٹیشن کروایا کرتے تھے، چلو بھی اٹھو ایک ٹاپک پہ اسپیچ کرو، اور ہم بہن بھائی اسپیچ کرتے تھے، اس پہ پھر بہت اپریشیٹ بھی کرتے تھے ہمیں۔ قرآن پڑھنا نہیں بلکہ قرآن کو ترجمے کے ساتھ سمجھنا انہوں نے ہمیں سکھایا۔ بہت چھوٹی عمر میں 5 وقت کی صلات کی پابندی انہوں نے ہمیں کروائی۔ اچھا، ہمارے ابو ایسی چیزوں کو کہا نہیں کرتے تھے ضرور کرو، ضرور پڑھو۔ ماں باپ جتنا مرضی کچھ کہتے جائیں بچے پہ اثر نہیں ہوگا، لیکن ماں باپ اگر کچھ کرتے جائیں اور بچے کو نہ بھی کہیں تو بچہ ایک وقت آتا ہے کہ خود وہ ساری چیزیں کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ہمارے ابو نے سب کچھ ہمیں پریکٹیکل کر کے دکھایا۔ قرآن ترجمے سے پڑھنا اور اس کی کچھ آیات کو لے کے پھر ہمارے ساتھ ڈسکس کیا کرتے تھے۔ مجھے نہیں یاد کہ میں نے زندگی میں کوئی بھی سوال کیا اور میرے ابو جی نے مجھے اس کا جواب نہ دیا۔ سخت مزاج تھے، لیکن جب وہ اصول ہم توڑتے تھے تو پھر شامت بھی آتی تھی۔ شامت آنے کے بعد جب ان کو ریئلائز ہوتا تھا کہ میں نے بچے پہ کچھ سختی کر دی ہے، پھر وہ جو پیار کرتے تھے نا بے شمار والا، اس وقت وہ بچہ بڑا پراؤڈ فیل کرتا تھا کہ واہ جی واہ، میں ابو جی کا فیوریٹ ہوں۔ ہمارے ابو نے ہمیں بٹھا کر ہمارے اردو کے تلفظ ٹھیک کروائے، ہمیں انگلش کے ٹینسز سکھائے، ہماری یہ زبان جو ہے نا اس کو درست کرانے کی پوری کوشش کی۔ ہمیشہ ابو نے ہمیں سادگی کا درس دیا، ہمیشہ ہمیں یہ سکھایا کہ قناعت ایک ایسی عادت ہے جس کو اگر آپ اپنا لیں گے تو کبھی زندگی میں آپ رنجیدہ نہیں ہوں گے، مایوس نہیں ہوں گے۔ جتنی بھی وہ رسمیں جو قرآن میں نہیں ہیں، جو ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت میں نہیں ملتی، جب دنیا والے اس کو پرزور طریقے سے کرتے ہیں تو ابو کو اس سے بڑی چڑ تھی۔ وہی باتیں وہ ہمارے ذہن میں بھی ڈالتے رہتے تھے۔ شادی بیاہ کی رسموں میں وہ کہتے تھے بیٹی اور بیٹے کے فیملیز میں کیوں تفرقہ ہے، جتنی عزت بیٹے والوں کی اتنی ہی بیٹی والوں کی، کیوں بیٹی والوں کے اوپر سارا بوجھ ڈالا جاتا ہے۔ اور ہمیشہ کہتے تھے میری خواہش ہے میں اپنے بچوں کی بالکل سنت کے مطابق سادگی سے شادی کروں۔ جہیز کے بڑے سخت خلاف تھے، یہ بیٹی والے جو لڑکے والوں کو دین دلان کرتے ہیں اس کے بڑے سخت خلاف تھے۔ حالات حاضرہ سے ہمیشہ مطلع رہو، اس کی ہمیں تلقین کرتے تھے۔ اخبار لگوایا ہوا تھا، رات کو ڈرامہ ٹی وی پہ جو پی ٹی وی پہ لگتا تھا ہمارے ساتھ بیٹھ کے دیکھتے تھے۔ اس کے بعد خبر نامے کی جو ہیڈ لائنز ہوتی ہیں وہ سنتے تھے۔ اس کے فوراً بعد ہمارا ٹی وی بند، ہمارے گھر کی لائٹیں بند، اور سب اپنے اپنے بستروں پہ۔ کسی کی مجال نہیں ہے کسی کے کمرے کی بتی جلی رہ جائے، کوئی کسی کے کمرے سے آواز آ جائے، سب لوگ سو جائیں، اور صبح فجر کے وقت اٹھ جانا ہوتا تھا۔ اتنا احترام تھا ابو جی کا کہ ان کی موجودگی میں ہم اپنی مرضی سے ٹی وی آن نہیں کرتے تھے۔ ٹیپ ریکارڈر پہ کوئی میوزک ہم سن رہے ہوتے تھے، جیسے ہی خبر ملتی تھی ابو گھر تشریف لے آئیں، اس سے وقت ٹیپ بند اور سب سیٹ ویٹ ہو کے بیٹھ جاتے تھے۔ کسی کی مجال نہیں تھی کہ ابو جی کی موجودگی میں اونچی آواز میں بات بھی کر لیں۔ ابو جب سویا کرتے تھے تو ان کے کمرے کا دروازہ بند ہوتا تھا اور ہم کمرے کے باہر سے بھی دبے پاؤں گزرتے تھے، ہماری آہٹ سے کہیں ان کی آنکھ نہ کھل جائے۔ اتنا احترام، اتنی تمیز، یہ سب کچھ انہوں نے ہمیں سکھایا تھا۔ جب بچہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بچپن والا ٹائم گزار رہا ہوتا ہے تو اس کو نہیں پتہ ہوتا اس کے ماں باپ جو ہیں وہ اس کے لیے کیا کیا سیکریفائس کر رہے ہیں۔ یہ پتہ تب چلتا ہے جب ہم خود ماں باپ بنتے ہیں۔ مجھے یاد ہے ایک بار مجھے کالج لے جانے کے لیے صبح اندھیرے میں ہم لوگ جا رہے تھے گھر سے جی ٹی روڈ کی طرف، تو سڑک پر پہنچے تو میں بڑی حیران ہوئی کہ ایک بائک والے سے میرے ابو جی کی ٹکر ہو گئی، اور میں اس چیز پہ حیران ہوئی کہ بائک آ رہی ہے، میں بھی دیکھ رہی ہوں اور میں رک گئی ہوں، ابو کیوں نہیں رکے؟ تو وہ ہلکا سا جو ایکسیڈنٹ تھا نا اس نے میرے دل پر بہت برا اثر کیا، اور میں بڑی پریشان ہوئی۔ گھر آ کے میں نے امی کو یہ بات بتائی، میں نے کہا امی جی اس طرح ابو نے اس طرح کیا، ابو نے دیکھ رہے تھے ہم، پھر بھی ابو ٹکرا گئے۔ تو امی نے مجھے اس دن بتایا کہ بیٹا تمہارے ابو کو اس آنکھ سے نہ ہونے کے برابر دکھتا ہے، اور یہ مجھے زندگی میں پہلی بار پتہ چلا تھا کہ میرے ابو ایک آنکھ کی محنت ساری زندگی کرتے رہے اور ہمیں کبھی پتہ بھی نہیں چلنے دیا، اور ہمیں اس مقام تک پہنچا دیا۔ ساری زندگی ہم ان سے لیتے رہتے ہیں، جیسے ہی ہمارا قد ان کے تقریباً برابر جاتا ہے تو جب یہ جملہ منہ سے بولا جاتا ہے نا کہ آپ نے ہمارے لیے کیا ہی کیا، یہ ان ماں باپ کے لیے مر جانے کے برابر ہوتا ہے، کیونکہ ان کی پوری زندگی کا پیچھے سیکریفائس، منہ بند رکھنا، پیٹ باندھ کے رکھنا، خواہشات کا گلا گھونٹ کے رکھنا، انہوں نے ہمیں بتایا تو نہیں تھا نا بچپن میں۔ پلیز اپنے والدین کے لیے ایسے جملے نہ بولا کریں۔ اگر انہوں نے کوئی کمی چھوڑ دی تو آپ اب اس کمی کو پورا کریں نا۔ آپ دیکھیے آپ نے والدین کے لیے کیا کیا، کا کبھی جائزہ لیا، کبھی سوچا، کبھی ان سے پوچھا آج ان کو بدلہ دینے کے لیے آپ کے پاس کیا ہے؟ وہ تھوڑی دیر کے لیے ہمارے ساتھ ہیں،
मत कीजिए ऐसा। ये वो दौलत है जो जाए और वापस नहीं आती। एक अमल ऐसा है जिसकी सज़ा दुनिया में भी होगी और आखिरत में भी होगी, और वो है वालिदैन के साथ की हुई ज़्यादती। मैं आज अपने अब्बू जी को बहुत याद कर रही हूँ और आप लोगों के साथ इतनी सारी उनकी यादें शेयर कर दी। मेरे अब्बू जी की एक मखसूस खुशबू हुआ करती थी, मैं उस खुशबू को इस वक्त भी महसूस कर रही हूँ। गो कि मेरे अब्बू इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन मेरा यकीन है वो यहीं कहीं हैं। वो इस वक्त भी मेरी बातें सुन रहे हैं और मुझे यकीन है कि वो बहुत खुश हो रहे होंगे, क्योंकि उन्हें अपनी बेटी एक्टिव और कॉन्फिडेंट बहुत अच्छी लगती थी। अब्बू जी आप इस वक्त जहाँ भी हैं, अल्लाह ताला की बेशुमार रहमतें आप पर नाजिल हों। आपने हमारे लिए बहुत कुछ किया, इतना कुछ किया कि जितना हम अपनी औलाद के लिए नहीं कर सकते। हम कभी आपका शुक्रिया अदा नहीं कर सके, हम कभी आपको ये रियलाइज़ नहीं करा सके कि आप हमारे लिए कितने ख़ास हैं। आपने जो हमारे लिए कुर्बानियाँ दी, जो हमारे लिए इतना ज़िंदगी को आसान बनाने का सामान इकट्ठा किया, हम उसका बदला आपको कभी नहीं दे सके। मेरे अब्बू जी जहाँ हैं इस वक्त, खुश हों, पुरसुकून हों, अल्लाह की रहमत के साए में हों। जिन जिन के भी वालिद इस दुनिया से जा चुके, अल्लाह ताला उनको आला इल्लीयीन में जगह अता फरमाए, और जिनके वालिद हयात हैं अल्लाह उनको सलामत रखे, क्योंकि आपको नहीं पता कि उनके दिल के अंदर आपके लिए कितनी शफ़क़त और कितनी मोहब्बत है। अगर वो आपको डांटते हैं, आपके साथ सख्त बोलते हैं, तो पता नहीं उनके जहन में क्या कुछ चल रहा होता है। हमें नहीं पता सुबह का गया एक मर्द, एक बाप, शाम को जब घर आता है तो बाहर की दुनिया में उसको कितना लड़ना पड़ता है, कितना मरना पड़ता है। हमें इन तकलीफ़ों का अंदाज़ा नहीं है, हम उनके साथ तो नहीं होते ना। तो प्लीज़ अपने वालिद की कदर कीजिए, इज़्ज़त कीजिए, मोहब्बत कीजिए, खिदमत कीजिए। ये चले जाएं तो फिर लौट के नहीं आया करते, फिर सिर्फ पछतावे रह जाते हैं। अल्लाह ताला हम सब के वालिदैन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे।